अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप सबको मेरे चैनल लीगल एनालिसिस में खुश आमदीद कहता हूँ। जिन दोस्तों ने अभी ज्वाइन किया है उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को दबाएं ताकि हर इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक पहुँच सके। आज के जो टॉपिक हमने सेलेक्ट किया है वो है ज़मानत क्या होती है, ज़मानत जमा करने का प्रोसीजर क्या होता है और ज़मानत जमा करने के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं और ज़मानत कितने अक़साम होते हैं कि आप कौन कौन सी ज़मानत जमा करा सकते हैं। जब कोई एफआईआर दर्ज होती है, एफआईआर दर्ज होने के बाद जब उस शख्स की ज़मानत होती है, उस मुलजिम की ज़मानत हो जाती है, कोर्ट श्योरिटी अलाउ करती है। ये कोर्ट के पावर्स होते हैं कि वो श्योरिटी कितना देती है उसको अलाउ करने के लिए। बाज़ औक़ात 1 लाख रुपए ज़मानत जमा कर, हमने सुना होगा मोस्टली बहुत ही कॉमन वो है कि नवाज शरीफ या जरदारी साहब या इमरान खान के जब केसेस होते हैं तो हमने एक लफ्ज़ सुना होगा कि अदालत ने 50 लाख के ज़मानती मचलकों पर उनको ज़मानत दे दी है। तो ये श्योरिटी बॉन्ड्स या मचलके ये कितने किस्म के होते हैं और 50 लाख क्या वो कैश जमा करना पड़ता है, ये क्या जमा करना पड़ता है, आज इस पर थोड़ी सी रोशनी हम डालते हैं। देखिए, जब एफआईआर दर्ज हुआ, एफआईआर के बाद अदालत में जमानत फाइल हो गई। जमानत कोर्ट ने मंजूर करते हुए कहा कि आप 5 लाख रुपए की श्योरिटी जमा करा दें। मुलजिम से ये कहा जाता है, काउंसिल से ये कहा जाता है कोर्ट की जानिब से 5 लाख रुपए श्योरिटी जमा करा दें। अब प्रोसीजर यहाँ से स्टार्ट हो जाता है। अब होगा ये कि बाज़ औक़ात लोग कहते हैं कि हमने कैश जमा कराना है श्योरिटी की सूरत में या जो ज़मानत की सूरत में वो हमें कैश पैसे जमा कराने हैं ताकि हमें ज़्यादा मुश्किलात का सामना ना करना पड़े। तो उसके लिए आपने एक दरख्वास्त रिटर्न एप्लीकेशन उसी कोर्ट को देनी होती है कि जिस इस अदालत ने इस इल्ज़ाम में मुलजिम को इतने की ज़मानत दी है, तो हम वो जो ज़मानत है वो एज ए कैश की सूरत में हम वो जमा कराना चाहते हैं। तो अदालत उसको अलाउ करते हुए आपको डायरेक्शंस देती है कि आप जाके कैश की सूरत में जमा कराएं। इसी तरह से अगर आप कहते हैं कि नहीं, हम किसी कोई घर का इंतकाल है, किसी प्रॉपर्टी का इंतकाल या फ़र्द पड़ा हुआ है वो हम जमा कराना चाहते हैं, तो उसी एप्लीकेशन में आप उस फ़र्द का जिक्र करेंगे। या आप कहते हैं कि नहीं, हम फ़र्द या कैश दोनों में से नहीं जमा कराते हैं, हम कहते हैं कि हम ऑफिशियल श्योरिटी जमा करते हैं, सरकारी मुलाजिम ला के पेश करते हैं। तो आप उस एप्लीकेशन में ऑफिशियल श्योरिटी के जिक्र करेंगे और आप ये कहेंगे कि जो ऑफिशियल श्योरिटी है वो उसका ग्रेड इतना है। तब वो कोर्ट की जवाबदीदी इख्तियार पे है, क्या वो उसी सेम ग्रेड पे अलाउ करती है या उससे नीचे भी कर सकती है, या वो कोर्ट कहती है कि आप 17 ग्रेड या 18 ग्रेड जो भी कोर्ट की सेटिस्फेक्शन के लिए होता है तो उसके लिए आप जमानत जमा करा सकते हैं। जब ये एप्लीकेशन मंजूर हो जाती है तब श्योरिटी बॉन्ड्स या मचलके जिसे हम कहते हैं, इसके लिए आपने ये तमाम तर जो डॉक्यूमेंट है, आपने अगर सरकारी मुलाजिम है तो उसके लिए आपने सरकारी मुलाजिम का सर्विस कार्ड और उनका फ्रेश पे स्लिप होगा, उनका CNIC होगा और वो एक सर्टिफिकेट होता है, बेल सर्टिफिकेट जिसे हम कहते हैं। उस सर्टिफिकेट को उसके ऑफिस से वेरीफाई करना होगा हेड ऑफ द डिपार्टमेंट की हेड ऑफ डिपार्टमेंट से। ये तमाम चीज़ें लग जाती है उन श्योरिटी बॉन्ड्स में। अब श्योरिटी बॉन्ड्स क्या होते हैं? श्योरिटी बॉन्ड्स में तीन सफ़ाजात पर मुश्तमिल होते हैं, जिसमें दो जो सफ़ेजात होते हैं वो स्टैम्प पेपर्स होते हैं और एक जिसे हम हाज़री मचलका कहते हैं। हाज़री मचलकी की बेसिक मकसद ये होती है कि उसमें एफआईआर, थाना, कोर्ट और मुलजिम और जो जामिन होता है जिसने ज़मानत जमा करनी होती है उसके कवायद लिखे होते हैं और उसमें उसने लिखा होता है कि ये हर पेशी पे आता रहेगा। और दूसरे हल्फिया जो स्टाम्प पेपर होता है उसमें भी इसी तरह के कवायद लिखे होते हैं। जो थर्ड स्टाम्प पेपर उसके साथ लगा होता है वो होता है जामिन का हल्फिया बयान कि उसने कहीं और जमानत जमा ना कराई हो। अब इसमें एक छोटा सा स्लाइड सा वो है कि जो जामिन होगा उसने कभी पहले किसी की जमानत ना कराई हो। अगर उसने जमानत कराई है, चाहे वो कैश जमा करा रहा हो, चाहे वो फर्द जमा करा रहा हो या चाहे वो ऑफिशियल हो,
اس نے پہلے کسی کی ضمانت نہ کرائی ہو، اگر کرائی بھی ہو تو وہ کیس ختم ہو چکا ہو اور 1 سال کے بعد وہ اس شخص کی ضمانت دے رہا ہو، اور جو کمپیوٹر کا ریکارڈ ہوتا ہے، آئی ٹی سیکشن کا جو ریکارڈ ہوتا ہے کورٹ کا، اس میں اس کا ذکر نہ وہاں سے ڈیلیٹ ہو چکا ہو. یہ پروسیجر ہوتا ہے. یہ تمام تر چیزیں جب وہ مچلکوں کے ساتھ لگ جاتی ہے. اب انتقال کی ہم بات کریں تو انتقال وہ تحصیل سے ویریفائی ہو کے اس کے ساتھ لگے گا، CNIC لگے گی. اور اسی طرح سے جب کیش ہوگا تو اکاؤنٹس برانچ میں آپ پیسے جمع کرائیں گے. اکاؤنٹس برانچ آپ کو ایک رسید جاری کرے گی، وہ رسید اور CNIC کی کاپی ان مچلکوں کے ساتھ لگ جائے گی. جب وہ اس کے ساتھ انیکسڈ ہوگی، اس کے ساتھ اٹیچ ہوں گے، تب یہ تمام چیزیں اوتھ کمشنر سے باقاعدہ طور پہ اٹیسٹ ہوں گے. اٹیسٹ ہونے کے بعد آپ اس کو جا کے متعلقہ جو کورٹ ہوگا اس کے کلرک کو دیں گے، وہ اس کو رپورٹ کرے گا. رپورٹ جب ہو جاتی ہے، تمام تر جو قوائف ہوتے ہیں اس عدالت کا جو کلرک ہوتا ہے، وہ کلرک صاحب اس ضامن کا جو ضمانت جمع کرا رہا ہوگا اس کی تمام قوائف، فون نمبرز، اس کی نیئرسٹ ایڈریس اور نیکسٹ نمبر سے مراد کوئی نیئرلی فرینڈ کا نمبر یا کسی کا ایسا نمبر کہ ایمرجنسی میں اس کو فون کر کے اطلاع دی جا سکے. یہ تمام تر چیزیں لے کے وہ اس اپلیکیشن کے ساتھ، جو اپلیکیشن الاؤڈ ہوئی ہوتی ہے، وہ جا کے جج صاحب کے سامنے پیش ہو جاتے ہیں. تب یہ جو ملزم ہوتا ہے وہ ملزم بھی جج صاحب کے سامنے جو ضامن ہوتا ہے وہ بھی جج صاحب کے سامنے پیش ہوتا ہے. جج صاحب باقاعدہ طور پہ اس سے پوچھتے ہیں کہ آپ کیا کام کرتے ہیں، یا انتقال جو پراپرٹی آپ نے جمع کرائی ہے وہ آپ کے نام پہ ہے، یا جو کیش جمع کرائی ہے. اور اس کو یہ باقاعدہ طور پہ جج صاحب یہ کہتے ہیں کہ اگر ملزم پیش نہ ہوا، چونکہ آپ ضامن ہیں تو آپ اس کے پیش کرنے کے ذمہ دار ہوں گے یا آپ کے خلاف کارروائی کی جائے گی. ان تمام تر چیزوں کو اوکے کرنے کے بعد کورٹ اس پہ سگنیچر کر دے گی اور ریلیز کرنے کے لیے ڈائریکشنز جاری کرے گی. اسی طرح سے یہ اپلیکیشن اور شورٹی بانڈز اٹھا کے جو متعلقہ کلرک ہوگا اس کورٹ کا، وہ جا کے اس پہ ریلیز آرڈر بنائیں گے. اگر تو آپ نے بیل آفٹر ارسٹ فائل کیا ہے، اگر بندہ ارسٹ ہے آلریڈی اور آپ نے بیل فائل کیا ہوا ہے، تب کورٹ کا متعلقہ بندہ اس ریلیز آرڈر کو لے کے، جو بیل مین ہوتا ہے وہ لے کے جیل یا تھانے جا کے اس کو وہاں سے ریلیز کروائے گا. یہ بھی ہمارے پولیس کے اچھے کریکٹرز، اور اس کی وجہ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ تمام تر محکمہ خراب ہے. کچھ ایسی لوگ موجود ہیں اس میں کہ وہ رشوت طلب کرتے ہیں عام شہریوں سے جب وہ ریلیز کرانے جاتے ہیں. اسی لیے جو کورٹ کا بیل مین ہوتا ہے، چپراسی ہوتا ہے، وہ جا کے وہ ریلیز کروا دیتا ہے. اسی طرح سے اگر آپ نے بیل بیفور ارسٹ فائل کیا ہوتا ہے تب آپ کو تھانے جانے کی ضرورت نہیں ہوتی. جب آپ کو ریلیز مل جاتا ہے، جب آپ کو سرٹیفکیٹ دیا جاتا ہے کہ آپ کو اتنے ٹائم تک کوئی ہاتھ نہیں لگائے گا، تب وہ آپ جا کے تھانے میں اس کی فوٹو کاپی جمع کرا سکتے ہیں. تب آپ کو کوئی ارسٹ نہیں کر سکتا. تو یہ ایک چھوٹا سا پروسیجر تھا جو کہ بعض اوقات جب لوگ عدالت جاتے ہیں تو اس چیز میں بہت کنفیوژن ہو جاتی ہے، یا ان کے جو وکلاء صاحبان کے جو منشی حضرات ہیں وہ ان کو بہت کنفیوز کر کے بہت سارے پیسے اینٹتے ہیں ان سے. تو یہ ایک چھوٹا سا پروسیجر تھا کہ ضمانت آپ کیسے جمع کرا سکتے ہیں. جو سیم پروسیجر ہوتا ہے، جو سیم طریقہ کار میں نے بتایا کہ FIR کے بعد درج ہوتا ہے، یہی پروسیجر سکسیشن سرٹیفکیٹ میں بھی ہوتا ہے اور لیٹر آف ایڈمنسٹریشن میں بھی ہوتا ہے. کوئی اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی، کچھ بھی ایسا نہیں ہوگا. تو جو ان 3 کیٹیگریز ہے، سکسیشن سرٹیفکیٹ، لیٹر آف ایڈمنسٹریشن، یا آپ جب بیل لیتے ہیں کسی کرمنل کیس میں، تب ان کا پروسیجر سیم ہوتا ہے، سیم ڈاکیومنٹس لگتے ہیں، اس میں کوئی فرق نہیں ہوتا. تو آپ لوگ یاد رکھیے، تو کنفیوز ہونے کی آپ لوگوں کو کوئی ضرورت نہیں ہے. اسی طرح سے اگر آپ لوگ مزید فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو چینل کو پلیز سبسکرائب کیجیے گا. آپ لوگوں سے بہت جلد ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.